अगर आपको भी लगता है कि आप अपनी तरफ से अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को 100% दे रही हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपका शौहर आपकी बात नहीं सुनता, दूसरी औरत की बात को अहमियत देता है, वो दूसरी औरत चाहे उसकी बहन है, उसकी माँ है या उसकी भाभी है या कोई भी औरत है जो उसकी दोस्त है या कोई भी है, आप अपनी तरफ से 100% दे रही हैं, आप सारे काम कर रही हैं, अपनी पूरी जिम्मेदारियां पूरी कर रही हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आपका शौहर आपकी इज़्ज़त नहीं करता, आपसे प्यार नहीं करता, आपको अहमियत नहीं देता। तो हो सकता है कि आप एक मिस्टेक कर रही हो, और वो कौन सी मिस्टेक है वही मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाली हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में वही है, मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम, खाना, और साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो ख़ास फरमाइश के ऊपर बनाई गई है, तो इसलिए वीडियो पे लास्ट तक मेरा साथ दीजिएगा और कमेंट करके अपनी राय भी दीजिएगा। अच्छा जी, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप हम एक फैमिली की तरह रह सकें। इसके अलावा आपको मेरी कोई भी हेल्प चाहिए हो, आपने मुझसे कुछ भी पूछना हो, आप इंस्टाग्राम पे भी मुझे मैसेज कर सकती हैं। मैं जितनी मेरे पास इन्फॉर्मेशन है, जितना कि मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ, आपने कोई भी चैनल बनाना है, कुछ भी जितनी कि मैं कर सकती हूँ, मैं इंशाल्लाह ज़रूर आपकी हेल्प करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। सबसे पहली बात, कोई भी इंसान 100% परफेक्ट नहीं हो सकता। हमें लग रहा होता है कि हम अपने रिश्ते को, सामने वाले को 100% अपनी तरफ से दे रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी सामने वाला हमें इज़्ज़त नहीं दे रहा, हमारी अहमियत को नहीं समझ रहा, या जो भी हम उनसे उम्मीद रखते हैं वो पूरी नहीं हो रही। दूसरी बात जो तकरीबन आजकल हर औरत में कॉमन हो चुकी है, हर औरत में, आप अपने इर्द गिर्द देख लें, आप समझने की कोशिश कर लें, या अपने आप के बारे में भी बैठ के आप सोच सकती हैं, एक चीज़, एक मिस्टेक जो हर औरत कर रही है आजकल, वो क्या है? वो नेगेटिव सोच और ज़्यादा सोच। ये दोनों चीज़ें जो हमारा कोई भी रिश्ता है, चाहे वो बाप के साथ है, भाई के साथ है, बेटे के साथ है या शोहर के साथ है, ये वो चीज़ है, ओवर थिंकिंग एंड नेगेटिव सोच, यही हमारे रिश्तों को बर्बाद कर रही है। हम औरतें पता क्या है, हमने ड्रामा देख लिया, मूवी देख ली, उस चीज़ को अपने माइंड में बैठा लिया, फिर वैसे ही हम अपनी ज़िंदगी में चाहती हैं कि हमने कुछ बोला भी नहीं और फ़ौरन से हमारी ख्वाहिश, हमारी ज़रूरियात पूरी हो जाए, हमें बोलने की ज़रूरत नहीं है, सामने वाला वैसे ही समझे, हमें देख के समझ ले। ये जो एक ओवर थिंकिंग है, ज़्यादा सोच या नेगेटिव सोच, वो कहते हैं ना कि एक तनकीद 100 तारीफ़ों पे भारी होती है। क्यों हर वक्त अच्छा सुनने की आदत हमें हो गई है? हमें लगता है कि हर इंसान जो भी बोले हमारे बारे में अच्छा ही बोले, हम तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। आपने नोट किया होगा कि कोई भी हमारे करीबी रिश्ते जिनको हम बहुत लाडलियाँ होती हैं, अपने बाप को, भाई को, माँ को, किसी को भी, वो हमारी 100 तारीफ़ें भी कर देना, लेकिन कोई एक शख्स आके बीच में हमें कोई एक तनकीद कर देना, हमारे बारे में कुछ भी बोल दे, हमें कोई तारीफ़ नहीं याद रहती, हमें कुछ नहीं याद रहता, हमें वो एक तनकीद जो होती है ना, वो हमारे माइंड में बैठ जाती है, फिर उसको लेके हम दिनों, घंटों, सालों तक सोचते रहते हैं। ड्रामों की दुनिया में और हकीकत की ज़िंदगी में बहुत फ़र्क है, इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। बिना बोले आपकी बात समझी जाए, आपको गिफ्ट दिए जाएं, आपके आगे पीछे घुमा जाए, आपको अहमियत दी जाए, आपसे प्यार किया जाए, आपकी केयर की जाए, आप सो रही हैं तो तब भी आपको फूल दिए जाएं, आप उठ रही हैं तो तब भी आपको फूल दिए जाएं। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आपका शौहर देखें कि सारा दिन किन हालात से पीस के वो घर में आता है, उसको तो अपनी नहीं है, तो वो आपको क्या गिफ्ट देगा, क्या आपकी आंखों में देख के वो आपकी बातों को समझ जाएगा? ये सारी ड्रामों की बातें, फिल्मों की बातें, जिन्होंने बहुत मेहनत की होती है आपको वो सारा कुछ दिखाने के लिए। तो इसलिए ड्रामों की और आपकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है उसमें बहुत फ़र्क है। अपनी प्रैक्टिकल लाइफ को एक्सेप्ट करें। आप उम्मीद रख रही हैं कि आपकी बर्थडे पे आपको गिफ्ट दिए जाएं, फूल दिए जाएं सुबह शाम। आप ये शुक्र अदा करें कि अगर आपके घर के बिजली के बिल पूरे हो रहे हैं, आपके किचन का सामान पूरा हो रहा है, आपके बच्चों की फ़ीस, आपका मेडिकल जो भी है, मेडिसिन आपकी पूरी टाइम पे वक्त पे आ रही है, तो आप शुक्र अदा करें। अगर फिर भी आप ये सारी चीज़ें होने के बावजूद भी आपको लगता है कि आपका शौहर आपकी ज़रूरियात पूरी नहीं कर रहा, तो फिर आप नाशुक्री कर रही हैं। अगर आप हर वक्त नाराज़ रहोगी, मूड बना के बैठोगी, आप दूसरी औरतों की मिसालें दोगी, तंज करोगी, मेरी सिस्टर का शौहर तो इस तरह का है, मेरी कज़न का शौहर तो इस तरह का, तो किस तरह फिर आपके शौहर ने आपके पास बैठना है? उसने क्यों बैठना है?
اس کو تکلیفیں دینے کے لیے، ذہنی ٹینشن کے لیے باہر کی دنیا کافی نہیں تھی جو گھر میں آ کے بھی وہ آپ کے پاس بیٹھے. پھر وہ نہیں بیٹھے گا آپ کے پاس، پھر وہ دوسری عورت کے پاس ہی جائے گا، چاہے وہ اس کی ماں ہے، بہن ہے، پھر انہی کے پاس جا کے بیٹھے گا، انہی کو اپنے مسئلے بتائے گا، انہی سے سارا کچھ ڈسکس کرے گا. پھر وہ آپ کی بات نہیں سنے گا. جب آپ نے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ موڈ بنا کے آپ بیٹھی ہوئی ہیں بیڈ کے ایک کونے پہ، تو دیکھیں زندگی بہت مشکل ہے. اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں. اگر آپ گھر میں سارا کچھ سہ رہی ہو نا، برداشت کر رہی ہو، تو آپ کا شوہر باہر آپ کو کیا پتہ کہ کون کون سی گالیاں سنتا ہے، کہاں کہاں جھوٹ بولتا ہے، کہاں کہاں کیا کیا برداشت کر کے پھر وہ آپ کے لیے، آپ کی ضروریات پوری کرنے کے لیے وہ گھر میں آتا ہے کما کے. تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ اپنی طرف سے 100% دے رہی ہو، آپ اپنی پوری ذمہ داریاں پوری کر رہی ہو، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کا ہسبینڈ آپ کو نہیں سمجھ رہا. تو پہلے آپ کو اپنے اندر جو بھی نیگیٹو سوچیں ہیں، جو بھی زیادہ سوچیں، اوور تھنکنگ، دوسروں کو لے کے، دوسروں کی زندگیوں کو لے کے، اس کو نکالنا ہوگا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ آپ شادی کے بعد آپ پوری کوشش کرنا شروع کر دیتے ہو اپنے شوہر کو سپر مین بنانے کی. آپ کیوں نہیں سپر بن رہی؟ جو چیزیں آپ اس میں چاہ رہی ہیں وہ خود میں کیوں نہیں لے کر آ رہی؟ آپ نے اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ اپنے بچوں کو اچھا فیوچر دینے کے لیے آپ کیا کر رہی ہو؟ ہر چیز پہ بلیم شوہر کو کرنا، شوہر سے ناراض ہونا، اس کے ساتھ موڈ بنا کے بیٹھ جانا، اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرنا، اور پھر یہ امید رکھنی کہ میرا شوہر میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، مجھے عزت نہیں دیتا، مجھے اہمیت نہیں دیتا. وہ کیسے دے گا؟ وہ نہیں دے سکتا. پھر جب بھی اس کے پاس بیٹھنا، اس کی ماں کے خلاف باتیں، بہنوں کے خلاف باتیں، رشتہ دار برے ہیں، یہ چیزیں نیگیٹو چیزیں اس کے ساتھ ڈسکس کرنی، تو وہ پھر فون نہیں استعمال کرنا ہے. پھر اس نے کیا کرنا ہے؟ خود سوچنے والی باتیں ہیں نا. وہ اس لیے کوشش کریں، اگر آپ بھی یہ مسٹیکس کر رہی ہیں، سب سے پہلے خود کو پازیٹیو رکھیں، پازیٹیو چیزوں کے بارے میں سوچیں. جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں دی ہیں، بچے ہیں، اولاد ہیں، گھر ہے، چھت دی ہوئی ہے، 2 ٹائم کا کھانے کو مل رہا ہے، تو شکر ادا کریں. دیکھیں اگر آپ شکر گزاری والا آپ کا دل نہیں ہے نا، آپ شکر نہیں کرتی اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کے ہر چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گلے شکوے، تو آپ کبھی بھی اپنی زندگی میں خوش نہیں رہ سکتی. نہ ہی آپ اپنے بچوں کو خوش رکھ سکتی ہیں، نہ ہی اپنے شوہر کو خوش رکھ سکتی ہیں. تو ہمیشہ پازیٹیو سوچا کریں، شکر گزاری کی عادت ڈالیں. اور ہر وہ انسان جس سے مل کے آپ کو نیگیٹو وائبس آتی ہیں، جس سے مل کے آپ اپنی زندگی کا موازنہ کرتی ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس کے پاس آپ سے بہتر ہے، اس سے تعلق ختم کر دیں. جو چیزیں آپ کو نیگیٹو سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہیں، جو لوگ آپ کو نیگیٹو سوچنے پہ مجبور کر دیتے ہیں، ان کو اپنی زندگی سے نکال دیں. جب بھی آپ کے بارے میں کوئی بھی تنقید کرتا ہے نا، آپ کو کسی بھی چیز پہ تنقید کرتا ہے، تو ایک بات سوچیں، کچھ تو لوگ کہیں گے، لوگوں کا کام ہے کہنا، ان کو کہنے دیں. آپ دیکھیں کہ آپ نے اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے، آپ نے خود کو کامیاب کیسے کرنا ہے. اگر آج آپ کی زندگی کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، کل کو ٹھیک بھی ہونے، اس لیے اپنے رشتوں کو سنبھال کے رکھیں. آج آپ کے حالات اگر ٹھیک نہیں ہیں تو اس کا قصوروار اپنے شوہر کو مت ٹھہرائیں. اگر وہ گھر سے باہر نکل رہا ہے کمانے کے لیے، جتنا بھی وہ کما سکتا ہے محنت مزدوری کر کے جو بھی، تو شکر ادا کریں. آپ کو میں ایک اگزامپل دیتی ہوں. فرض کریں کہ آپ ایک سفر کر رہی ہیں جس میں آپ ٹرین میں بیٹھ گئی ہیں. اب دیکھیں کہ ٹرین کسی ایک ہی جیسے منظر سے تو نہیں نا گزرے گی، مختلف منظر آئیں گے نا جو آپ دیکھیں گے. کبھی کچھ دیکھیں گے باہر، کبھی کچھ کبھی کچھ. اسی طرح زندگی ہے. زندگی میں بھی یہ اونچ نیچ، اچھے حالات، برے حالات، یہ سارا زندگی کا حصہ ہے. آپ نے ان چیزوں میں خود کو مضبوط رکھنا ہے. نیگیٹو جتنا آپ نیگیٹو سوچو گے اتنا ہی زیادہ آپ کے رشتے بھی خراب ہو گئے، آپ کی زندگی بھی خراب ہونی ہے. خود کو نا جیل سے نکال لو، خود کو قید مت کرو، اپنی سوچ میں قید مت کرو، خود کو آزاد کر دو. یقین مانیے کہ زندگی بہت خوبصورت ہے. جب آپ نے اس کو اپنے طریقے سے سمجھنے کی کوشش کی نا، اور اس میں جینے کی کوشش کی، تو آپ کو بہت خوبصورت لگے گی. اگر آپ کو چیزیں کچھ لوگ تکلیف دیتے ہیں نا، تو اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں. یقین کریں کہ آپ 24 گھنٹے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے. تو اس لیے یہ جو نیگیٹو سوچ ہے، اوور تھنکنگ ہے، فلاں کا ہسبینڈ ایسا ہے، فلاں کا ایسا ہے، یہی چیزیں کہ جو آپ کے میاں بیوی کے رشتے کو کمزور بنا رہی ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ اپنی طرف سے 100% دے رہے ہو، لیکن اگر ایک یہ چیز آپ کے اندر ہے نا، تو آپ کا ہسبینڈ آپ کے علاوہ ہر عورت کی بات سنے گا. تو اس عادت کو، اس چیز کو ختم کر دیں اپنے اندر سے.
मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। कमेंट करके अपनी राय लाजमी दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।